बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औरतें तरावी की नमाज कैसे पढ़ें? तरावी पढ़ने का आसान तरीका सीखिए। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान की एक रात मस्जिद में नमाज तरावी पढ़ी। लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ी। फिर दूसरी रात को नमाज में शिरका ज़्यादा हो गए। तीसरी या चौथी रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज तरावी के लिए मस्जिद में तशरीफ़ ना लाए और सुबह को फरमाया कि मैंने तुम्हारा शौक़ देख लिया और मैं इस डर से नहीं आया कि कहीं ये नमाज तुम पर रमज़ान में फ़र्ज़ ना कर दी जाए, चूँकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद अपने खलीफाए राशिदीन की सुन्नत पर अमल करने का तकीदी हुक्म दिया है। लिहाजा इनका क्या हुआ, अमल भी ख़ुद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की मानत है और इनकी अतात भी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही अतात है। लिहाजा जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो ख़ुद खलीफा राशिद अशरा मुबशरा में से एक बहुत बड़े फ़ज़ाइल के हामिल हैं, जलील क़दर फ़क़ाहे सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की मौजूदगी में रमज़ानुल मुबारक में बाद जुमात तरावी का अहतमाम करवाया तो सब ने उसकी तहसीन की, किसी एक ने भी नकीर नहीं की। इसलिए तरावी की नमाज सुन्नत मुअक्कदा है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौरे खिलाफत में दाखिली और ख़ारजी फ़ितनों की कसरत और मुद्दत खिलाफत की किल्लत की बना पर इस सुन्नत अज़ीमा के क़याम का मौका न मिल सका, लेकिन सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने दौरे खिलाफत में उस सुन्नत को आर्ज़ी की बिना पर मौक़ूफ़ थी। अब वो आर्ज़ी चूँकि बाकी नहीं रहा, जारी फरमा दिया। मुल्ला अली कारी अल्लामा तय्यबी के हवाले से नकल करते हैं, अगरचा तरावी बाजुमात हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ज़माने में नहीं थी, लेकिन यूँ कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे पढ़ा था और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इन लोगों में थे जो इस हकीकत से बाखबर थे। उन्होंने दायमी तौर पर जारी फरमा दिया तो उन्हें उसका भी अजर है और क़यामत तक जो लोग अमल करते रहेंगे उनका भी अजर है। बुखारी शरीफ में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रवायत में है, एक रात रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ़ लाए और नमाज पढ़ी। लोगों ने भी आपके साथ नमाज पढ़ी। इन नमाजियों ने सुबह होने पर दूसरे लोगों को भी बताया तो दूसरी रात मजमा बहुत बढ़ गया। हज़रत के साथ लोगों ने नमाज अदा की। तीसरी रात बातें सुनकर लोग बहुत इकट्ठे हो गए, हत्ता कि मस्जिद की तंगोमानी ज़ाहिर होने लगी। उस शब सुबह की नमाज से फ़ारिग होकर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों पर मुतवज्जा होकर इरशाद फरमाया कि मैं ख़तरा महसूस करता हूँ कि कहीं तुम पर यह नमाज फ़र्ज़ ना कर दी जाए तो फिर तुम इसे पढ़ ना सकोगे। तरावी की नमाज जिस तरह मर्दों के लिए पढ़ना ज़रूरी है, इसी तरह औरतों के लिए भी इस नमाज को पढ़ना ज़रूरी है। बहुत सी ख़वातीन इस गलत फ़हमी का शिकार होती हैं। वो ये समझती हैं कि शायद तरावी की नमाज सिर्फ़ मर्दों के लिए पढ़ना ज़रूरी है, औरतों के लिए इस नमाज को पढ़ना ज़रूरी नहीं है। हालांकि ये बहुत बड़ी गलत फ़हमी है। याद रखिएगा, तरावी की नमाज सुन्नत मुअक्कदा है। बगैर किसी शरई उज़र के इसे छोड़ेंगे तो गुनाहगार होंगे। मर्द भी पढ़ेंगे, औरतों के लिए भी इस नमाज को पढ़ना ज़रूरी है। अगर औरत इस नमाज को बगैर किसी शरई उज़र के छोड़ेंगी तो गुनाहगार होंगी, इसलिए औरतें भी इस नमाज को ज़रूर पढ़ें। अब मसला ये है कि मर्द हज़रात तो मसाजिद चले जाते हैं जहाँ बाकायदा तरावी की नमाज बाजुमात के साथ अदा की जाती है, लेकिन ख़वातीन घर के अंदर इस नमाज को किस तरीके से पढ़ें, इस नमाज के पढ़ने का तरीका क्या है, इस नमाज की नीयत कैसे करें, इस नमाज में कौन सी सूरतें पढ़ी जाएंगी। सबसे पहले हम इशा के 4 फ़र्ज़ पढ़ेंगे। इशा की नमाज के 4 फ़र्ज़ पढ़ने के बाद फिर हम 2 सुन्नत मुअक्कदा 2 सुन्नत अदा करेंगे। उसके बाद वितर नहीं पढ़ेंगे। फिर 20 रकअत तरावी की नमाज अदा की जाएगी। 20 रकअत तरावी की नमाज पढ़ेंगे। 20 रकअत तरावी की नमाज पढ़ने के बाद फिर वितर पढ़ेंगे। 4 फ़र्ज़ पढ़ लिए, 2 सुन्नत पढ़ ली। उसके बाद फिर 20 रकअत तरावी की नमाज है और 20 रकअत 2-2 रकअत करके पढ़ी जाएंगी, यानी 2 रकअत पढ़ के सलाम फेरेंगे।
پھر اس کے بعد 2 رکعت اسی طرح سے 2 رکعت کر کے 20 رکعت تراویح کی نماز ادا کریں گے۔ اگر آپ 4 رکعت پڑھتی ہیں تو تب بھی کوئی حرج نہیں ہے، نماز ہو جائے گی، لیکن بہتر نہیں ہے۔ مناسب یہ ہے کہ 2 رکعت کر کے پڑھی جائے۔ اب 2 رکعت کر کے پڑھ لیں یا 4 ہر 4 رکعت کے بعد تراویح کی دعا کو پڑھیں گے۔ اگر آپ کو دعا زبانی نہیں آتی تو اس کو دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ہر 4 رکعت کے بعد اس دعا کو پڑھیں گے۔ 4 رکعت کے بعد اسی طرح بیٹھ کر دعا یا تسبیح پڑھی جائے گی۔ 20 رکعت اسی طرح سے مکمل ہوں گی۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ان 20 رکعتوں میں ہم نے کون سی صورت پڑھنی ہے۔ ناظرین، اس کے لیے کوئی خاص صورتیں نہیں ہیں۔ یہ ضروری نہیں کہ یہ صورتیں پڑھی جائیں گی۔ جو بھی آپ کو قرآن پاک آتا ہے، کوئی صورتیں آپ کو آتی ہیں، 10 صورتیں آتی ہیں، 10 پڑھ لیں، 5 آتی ہیں، 5 پڑھ لیں۔ جب وہ 10 صورتیں ختم ہو جائیں، ابھی تراویح کی نماز باقی ہے تو پھر دوبارہ سے ان کو دہرا لیں، ابھی بھی باقی ہے تو پھر دوبارہ سے دہرا لیں۔ اس طریقے سے تراویح کی نماز میں جو صورتیں آپ کو آتی ہیں وہ صورتیں پڑھی جائیں گی، اور اسی طریقے سے 20 رکعت تراویح کی نماز ادا کریں گے۔ اگر آپ کو صرف 4 صورتیں آتی ہیں، یعنی 4 کل آتے ہیں، تو تب بھی آپ کی نماز بالکل آسان طریقے سے ادا ہو جائے گی۔ یعنی 2 رکعتوں میں آپ نے 2 کل پڑھ لیے، اس کے بعد پھر 2 رکعتوں میں پھر 2 کل پڑھ لیے۔ اس طریقے سے 4 رکعتیں بھی ہو جائیں گی اور 4 کل بھی ختم ہو جائیں گے۔ پھر دوبارہ سے ان کو دہرا لیں، لیکن ترتیب کا خاص خیال رکھنا ہے کہ پہلی والی بعد میں نہیں پڑھنی اور بعد والی پہلے نہیں پڑھنی۔ اس طریقے سے نہیں کرنا، پہلے اس کو پہلی رکعت میں پڑھ لیں، جو بعد میں آ رہی ہے اس کو بعد میں دوسری رکعت میں پڑھ لیں۔ یہ تو تھا تراویح نماز ادا کرنے کا طریقہ۔ اب اس کی نیت کیسے کریں؟ نیت کہتے ہیں دل کے پختہ ارادے کو۔ زبان سے نیت کرنا کوئی ضروری نہیں ہے، کوئی لازمی نہیں ہے، کوئی شرط نہیں ہے۔ دل کے اندر جو آپ کا ارادہ ہے، آپ کھڑی ہوئی ہیں، آپ نے دل کے اندر ارادہ کیا ہے کہ میں 2 رکعت تراویح کی نماز پڑھتی ہوں، بس یہی نیت ہوگی۔ اس کے علاوہ کوئی زبان سے نیت کرنا یہ کوئی ضروری نہیں ہے، لیکن علماء بیان فرماتے ہیں کہ زبان سے نیت کرنا یہ مستحب ہے۔ اگر آپ زبان سے نیت کریں تو اس طرح سے بھی کر سکتے ہیں کہ میں نیت کرتی ہوں 2 رکعت نماز تراویح واسطے اللہ تبارک و تعالیٰ کے، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ یہ طریقہ ہے نیت کرنے کا زبان سے، لیکن کوئی ضروری نہیں ہے۔ 20 رکعت ختم ہو جانے کے بعد پھر دعا پڑھیں گے۔ دعا کرنے کے بعد پھر وتر کی نماز پڑھی جائے گی، کیونکہ ہم نے پہلے وتر کی نماز نہیں پڑھی تھی۔ پھر چاہے تو آگے نفل بھی پڑھ سکتے ہیں، تو نہ پڑھیں، وہ آپ کی مرضی ہے۔ وتر پڑھنے کے بعد آپ کی نماز ختم ہو جائے گی۔ یہ نماز تراویح ادا کرنے کا طریقہ ہے۔ عورتوں کے لیے بہتر یہی ہے کہ تنہا تراویح کی نماز پڑھ لیں۔ اگر گھر میں جماعت ہو رہی ہے تو جماعت میں بھی شریک ہو سکتی ہیں، لیکن عورتوں کا امامت کرنا درست نہیں ہے۔ عورتوں کی امامت کی کئی صورتیں ہیں۔ کوئی حافظہ خاتون ہے، وہ اپنے گھر کے مرد و عورت کی امامت کرے، یہ ناجائز ہے، اس لیے کہ عورتیں مردوں کی امامت نہیں کر سکتی۔ خیر القرآن میں اس کی کوئی مثال نہیں ہے۔ حضرات صحابیات میں بعض بہت بلند مقام کی حامل تھیں۔ حضرت عائشہ کا عمل تقویٰ میں صحابہ کی نگاہ میں بلند مقام تھا۔ حضرت صحابہ مشکل مسائل میں آپ سے رجوع کیا کرتے تھے، لیکن ایک بھی واقعہ ایسا مذکورہ نہیں ہے کہ عورتوں نے مردوں کی امامت کی ہو۔ حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عورتوں کو پیچھے رکھو جیسے اللہ نے ان کو پیچھے رکھا ہے۔ حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ عورتوں کو مردوں سے پیچھے کھڑا ہونا چاہیے، اور اگر عورت کو مردوں کا امام بنا دیا جائے تو عورت کا مردوں کے آگے ہونا لازم ہوگا۔ اس لیے عورتوں کے لیے مردوں کی امامت کرنا ناجائز و حرام ہے۔ موجودہ حالات میں بعض لوگوں نے یہ بھی سوال کیا ہے کہ گھر میں حافظہ عورت ہے اور مردوں میں کوئی امامت کرنے کا اہل نہیں ہے، اور یہ مرد کو قرآن یاد نہیں ہے، تو کیا عورت اپنے محرم مردوں کی امامت کر سکتی ہے؟ ظاہر ہے کہ اس کا حکم بھی عدم جواز کا ہے۔ مرد حضرات جس طرح فرض نماز ادا کرتے ہیں، اسی طرح تراویح کی نماز بھی ادا کریں گے۔ دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔